हमारे जो है 2 भाई हैं, 2 बहन हैं। मैं हूँ सबसे छोटी हूँ, लाडली हूँ। अम्मी मेरी कसूर की हैं, अब्बू मेरे श्रीनगर के हैं और अब्बू दोनों आर्मी में थे। तेरी दीवान की जंग में अब्बू थे, उसके बाद फिर जो है उन्होंने अपनी रिटायरमेंट ले ली क्योंकि अम्मी कह रही थी तो उसी की तमाशा बनाया है, कदी अदर तक कदी और तक टिक के आराम नाल बैठ जाओ। तो बस फिर वो अम्मी ने कहा कि थोड़ा सा जो है ना आप यानी वो सेटल डाउन। अब्बू मेरे वर्गो है, बहुत अपने काम को लेके नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 काम काम काम। फिर अम्मी ने थोड़ा सा जरा उनको किया जरा। अम्मी मेरी जो है वो टॉरियन है, शी इज होम लवर। मैं लिब्रा हूँ, लिब्रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। हुमैरा असगर के घर वाले इस वक्त केस के हवाले से, कत्ल का मुकदमा दर्ज करवाने के हवाले से क्या फैसला कर चुके हैं, क्या पुलिस के साथ उनकी बातचीत हुई है, हुमैरा के फ्लैट में रखा हुआ सामान इस वक्त उस पर किसकी नजरें हैं कि ये सामान जो भी हुमैरा का जो वो इस्तेमाल करती थी वो किसको दिया जाए, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। हुमैरा की वालदा ने एक दफा फिर अपने भतीजे के ऊपर, यानी जो उनकी बहू है, एक्स बहू है हुमा, उसके भाई के ऊपर इल्जाम आयद किया है कि यही कातिल है, यही दरिंदा है जिसने हुमैरा को कत्ल किया है। क्योंकि ये कराची में होता है तो हुमैरा के साथ इसकी अलेक सलेक थी। हुमा और इसके भाई ने मिलकर हुमैरा को कत्ल किया है। दूसरी तरफ मालिक मकान और डॉक्टर सारिम सजाद, जो कि पहले दिन से इस पूरे मामले के अंदर बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल भी रहे और उनके हवाले से जो चीजें सामने आई उससे यही नजर आता था कि यही वो लोग हैं जिन्होंने तड़पा तड़पा कर हुमैरा को मौत दी। लेकिन इन्हीं को बचाने के लिए इस वक्त हुमैरा की वालदा मैदान में आ चुकी हैं और उन्होंने सारा इल्जाम इस वक्त हुमैरा के कत्ल के हवाले से, हुमैरा की मौत के हवाले से वो अपनी बहू हुमा और उसके भाई के ऊपर डाल दिया है कि यही कातिल हैं। लेकिन दूसरी तरफ पुलिस को क्या कहते हैं कि क्या ये मुकदमा दर्ज करवाना चाहते हैं। 16 अगस्त को जो एक अदालत के अंदर रिपोर्ट जमा करवाई जानी है, उससे पहले क्या ये मुकदमा दर्ज करवाने के हवाले से कोई एप्लीकेशन थाने में देंगे, नहीं देंगे, ये आज की वीडियो में तमाम चीजें आपसे शेयर करूंगी। और इससे पहले जो मैंने आपसे एक टॉक शेयर की है हुमैरा असगर की, तो हुमैरा लगता है कि झूठ बोल बोल कर इस दुनिया से चली गई और ये झूठ वो अपने खानदान, अपने घर वाले और अपने इन्हीं प्यारों के लिए बोलती थी कि मैं घर में बहुत लाडली हूँ, मैं बहुत छोटी हूँ और लाडली हूँ घर की। छोटे होने की वजह से मुझे बहुत लाड प्यार से रखा जाता है, लेकिन ऐसी कोई चीज नजर तो नहीं आई। इवन के हुमैरा की डेथ हो गई और जो उसकी डेड बॉडी मिलती है तकरीबन 9 माह पुरानी, और डेड बॉडी की जो सूरत हाल थी, क्योंकि छिपा अहलकारों ने उसकी वीडियोस भी बनाई, उन्हें सोशल मीडिया पे वायरल किया और जिसने ये वीडियोस देखी वो कानों को हाथ लगाते रहे। जो डेड बॉडी की हालत थी, जो पोस्टमार्टम में चीजें सामने आई थी कि किसी भी तरीके से पता ही नहीं चलाया जा सकता कि ये मौत वाकया ही कैसे हुई है। ना ही इसका कोई टाइम ऑफ डेथ और ना ही इसका कोई कॉज ऑफ डेथ ना ही अभी तक सामने आया है और ना ही ये फोरेंसिक के जो टेस्ट रिपोर्ट्स आनी है उनमें भी सामने आएगा। तो जिस तरह की डेड बॉडी हुमैरा की मिली उसके ऊपर हर आंख अश्कबार थी, लेकिन जो हुमैरा के घर वाले हैं वो तो कहीं से नजर नहीं आया कि हुमैरा उनकी लाडली थी और उनकी लाडली बेटी इतने महीने एक फ्लैट के अंदर मुर्दा हालत में पड़ी रही, ना उन्होंने पूछगिछ करने की कोशिश की। तो हुमैरा इस हवाले से मुसलसल झूठ बोलती रही मुख्तलिफ इंटरव्यूज में और कभी भी उसने अपने वालिदैन, अपने बहन भाई या किसी के हवाले से कोई ऐसी एंटी बात नहीं की थी कि जिससे ये तासुर मिले कि हुमैरा को कोई गिला है, कोई शिकवा है। हालांकि दूसरी तरफ देखा जाए जो हुमैरा के घर वालों की सूरत हाल है कि उसकी मौत के बाद भी वो लड़ लड़ कर आपस में मर रहे हैं कि बहू को भी घर से निकाल रखा है, उसके बच्चों को भी, और अपना जो उनका बड़ा बेटा है उसको इंजेक्शन अद्वियात, इसी तरह हुमैरा की एक बहन साइमा है उसको भी इंजेक्शन और अद्वियात दी जाती हैं। लेकिन इसके बावजूद हुमैरा की जुबान पे कभी भी अपने वालिदैन या अपने बहन भाइयों के हवाले से कोई ऐसा लफ्ज किसी इंटरव्यू में नहीं आया। इसीलिए मीडिया के अंदर, यानी फिल्म इंडस्ट्री, ड्रामा इंडस्ट्री, मॉडलिंग, जितना भी हुमैरा ने काम किया, कभी भी किसी के सामने उसने अपनी फैमिली के बारे में कोई ऐसी बात नहीं की। लेकिन फैमिली वही है कि जब उनको पता चलता है कि 9 माह पुरानी लाश मिली है तो पहले तो उन्होंने इनकार कर दिया कि हम ये डेड बॉडी नहीं लेंगे।
پھر جب سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ کریٹیسائز کیا گیا اس حوالے سے اور انہوں نے دیکھا کہ یہ اب ہمیں فیس سیونگ کسی طریقے سے مل جائے تو ڈیڈ باڈی لے کے باہر سے دفن کر دی گئی. یعنی اگر ان کی اتنی لاڈلی بیٹی تھی، جیسے حمیرہ بتا رہی ہے کہ میں بہت ہی لاڈلی تھی، تو ایٹ لیسٹ اس کو گھر لے جایا جاتا اور وہاں سے اس کا جنازہ قبرستان تک لے جایا جاتا، لیکن سیدھا قبرستان لے جایا گیا، وہیں سے تدفین کر دی گئی. اور یہاں تک کہ جو والدہ ہیں یا جو ان کا بڑا بھائی ہے حمیرہ کا، کسی نے بھی وہاں پہ حمیرہ کی جو قبر وغیرہ ہے کبھی وہ اس کی طرف نہیں گئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. حمیرہ کی یہ وائس آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہی تھا کہ حمیرہ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو خام وہ شوبز انڈسٹری سے جڑی ہوئی تھی، ماڈلنگ بھی کی، پینٹنگ بھی کرتی تھی اور وہ ملٹی ٹیلنٹڈ تھی. لیکن پھر بھی جو کچھ بھی گھر کے اندر اس کے ساتھ ہو رہا تھا یا جن مسائل کا وہ شکار تھی، کس وجہ سے وہ لاہور سے نکل کے کراچی گئی تھی، اس کی وجہ یہی ہے جو ان کے گھر کا ماحول ہے. کیونکہ حمیرہ کی بھابھی یہ واضح بتا چکی ہیں کہ حمیرہ کا بھائی نوید جو ہے وہ اس وقت ہی اس کا دشمن بن گیا تھا کہ جب حمیرہ اس کی بات نہیں مانتی تھی. یعنی وہ سٹڈی کر رہی تھی، پھر اس نے تھیٹر وغیرہ میں کام کرنا شروع کیا، تو نوید اصغر کا پہلے دن ہی گھر کے جو معاملات تھے، یعنی جائیداد کے معاملات ہیں اور جو لین دین کے معاملات ہیں، ان پہ نظر تھی. حمیرہ چونکہ مینٹلی طور پہ ٹھیک تھی یا وہ ان کے ساتھ بات کرتی تھی پروپر، اگر یہ اس کے ساتھ کوئی کسی قسم کی ایسی بات کرتے تھے جو اسے ناگوار گزرتی تھی تو وہ جواب دے دیتی تھی. اور یہی وہ چیز تھی کہ جو نوید اصغر کو بری لگتی تھی. اور حمیرہ کو یہاں سے جب مجبور کر دیا گیا کہ وہ یہاں سے چلی جائے تو وہ پھر کراچی چلی تو گئی تھی، لیکن وہ جب بھی کبھی ماں سے ملنے آتی تھی تو اس کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا تھا. اور یہ چیزیں تو اب جو باقی لوگوں کے ساتھ وہاں پہ سلوک ہو رہا ہے، یعنی کہ جو ان کے پیڈ قسم کے انٹرویو سامنے آ رہے ہیں، آپ اندازہ کریں کہ ان انٹرویوز کے اندر کسی جگہ پہ حمیرہ کی والدہ نے مطالبہ کیا ہو، والد نے مطالبہ کیا ہو یا کسی اور بہن بھائی نے مطالبہ کیا ہو کہ حمیرہ کا مرڈر ہوا ہے اور ہمیں اس کا انصاف دیا جائے، یا انہوں نے یہ کہا ہو کہ ہم اس کا مقدمہ درج کروانے کو تیار ہیں، ہم مدعی مقدمہ بننے کو تیار ہیں، اس کی پراپر انویسٹیگیشن کی جائے. حالانکہ اس وقت پورے ملک کے اندر یہ جو کیس ہے حمیرہ کا، اس کے اوپر ہر کوئی یہ سوال کرتا نظر آتا ہے کہ اصل قاتل تک پہنچا جائے. اور بہت حد تک لوگ قاتل کو جانتے بھی ہیں، پہچانتے بھی ہیں کہ جو بھی سینیریو اس قتل کو لے کے، اس لاش کو لے کے سامنے آیا تھا تو سب کو پتا ہے کہ پیچھے کون لوگ ہیں. لیکن اس کے باوجود حمیرہ کے گھر والے انہی لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں اور سارا معاملہ ہما اور اس کے بھائی کے اوپر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی مقدمہ درج کروانے کو تیار نہیں ہے. حمیرہ کے قتل کے مقدمے کے حوالے سے جو ڈیسیژن کیا جانا تھا وہ ان کے گھر والوں نے اب کر لیا ہے، اور ڈیسیژن یہی کیا گیا ہے کہ حمیرہ کے قتل کا مقدمہ درج نہیں کروایا جائے گا، اور نہ ہی حمیرہ کی فیملی میں سے کوئی اس کا مدعی بنے گا. نہ ہی تو والدین اس کا مدعی مقدمہ بننے کو تیار ہیں اور نہ ہی نوید اصغر مدعی بننے کو تیار ہے. ایک طرف نوید اصغر نے کہا کہ اسے لگتا ہے کہ اس کی بہن کو قتل کیا گیا ہے، فلیٹ کے اندر دروازہ کھلا ہوا تھا اور کسی کے پاس ڈپلیکیٹ چابی تھی. یہ تمام چیزیں جو ہیں اشارہ دیتی ہیں کہ حمیرہ کو مرڈر کیا گیا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ لوگ جو ہیں اب انہوں نے کراچی پولیس کے ساتھ دوبارہ سے، کیونکہ یہ ٹیلی فونکلی رابطے میں ہیں، اور انہوں نے ان کو یہ صاف جواب دے دیا ہے کہ ہم اس حوالے سے نہ تو کوئی درخواست دیں گے کہ ہمیں مقدمہ درج کروانا ہے، اور نہ ہی ہم اس کا مقدمہ درج کروانے کے لیے کسی عدالت سے رجوع کریں گے. اور یہ والدین نے اس حوالے سے بڑا فیصلہ کر کے ڈی آئی جی کراچی جو ہیں ان کو فون کیا، ان کو بتایا ہے کہ وہ اس معاملے میں کسی صورت بھی نہیں پڑنا چاہتے ہیں، اور جو بھی حمیرہ کے ساتھ ہوا ہم اس کا کوئی بھی آگے قانونی معاملہ لے کے نہیں چلنا چاہتے ہیں. تو یہ بڑی افسوسناک خبر بھی ہے، افسوسناک بات ہے. لیکن دوسری جو پولیس کے ساتھ ان کی طرف سے بات کی گئی ہے وہ ہے کہ حمیرہ کا بھائی نوید اصغر چونکہ جب پہلی دفعہ فلیٹ میں گیا تھا تو اس نے میڈیا سے بھی بات کی کہ فلیٹ کے اندر تو برانڈڈ کپڑے، جوتے، بیگز اور پرفیومز وغیرہ بہت زیادہ کوانٹٹی میں پڑے ہوئے تھے، اور ایسے بھی کپڑے تھے جن پہ ٹیگز لگے اور بہت مہنگے قیمتی لباس تھے حمیرہ کے. اب وہ تمام چیزیں لینے کے لیے حمیرہ کی والدہ، ان کا یہ کہنا ہے کہ جتنا بھی سامان ہے حمیرہ کے فلیٹ کا وہ تمام
हुमैरा की वालदा को दिया जाए। हुमैरा की वालदा का पुलिस वालों को यही कहना है कि उसकी आखिरी निशानी के तौर पे वो उसकी सारी चीज़ों को अपने पास रखना चाहते हैं, तो लिहाजा जो भी उसकी चीज़ें हैं वो वालिदैन को दी जाएं। तो वालिदैन चीज़ें लेने को तैयार हैं, भाई भी फ्लैट के अंदर पड़ी हुई तमाम चीज़ें और जो बैंक में थोड़े बहुत कुछ बचे खुचे पैसे हैं वो लेने को तैयार है, लेकिन मुकदमा दर्ज करवाने को तैयार नहीं है, ना ये डेड बॉडी लेने को तैयार थे और ना ही ये जिन लोगों का नाम आ रहा है बिलखुसूस मालिक मकान और डॉक्टर सारिम सजाद, जिसके हवाले से एक एप्लीकेशन भी दी गई थी कुछ नामालूम लोगों की तरफ से कि यही वो लोग हैं जिन्होंने हुमैरा को बेदर्दी से कत्ल किया है, तो उनके खिलाफ वो कोई कार्रवाई नहीं करना चाहते। उल्टा वो ये सारा मामला हुमा जो इनकी बहू है, जिसको ये दावा करते हैं कि इन्होंने डाइवोर्स दे दी है, उसके भाई का नाम ले रहे हैं, लेकिन उसके बारे में भी कोई कार्रवाई नहीं करना चाहते। इनका ये पुलिस को कहना है कि 16 अगस्त को जो तहकीकाती कमेटी ने रिपोर्ट बनाई है जो अदालत के अंदर पेश की जाएगी, चूंकि अदालत के अंदर भी हुमैरा के कुछ दोस्तों ने दरख्वास्त दायर कर रखी हैं कि इसका कत्ल का मुकदमा दर्ज करके इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन की जाए और जिन लोगों के नाम आ रहे हैं उन्हें शामिल तफ्तीश किया जाए। तो हुमैरा के घर वाले जो हैं वो कहते हैं कि जी हमने किसी अदालत के अंदर भी रुजू नहीं करना और ना ही हम मुद्दई मुकदमा बनने को तैयार हैं, ना थाने के अंदर हमने आके यानी कराची भी हमने नहीं आना और ना हमने इस केस की पैरवी करनी है। नवीद असगर की जहां तक बात है, जो हुमैरा का भाई पहुंचा था डेड बॉडी लेने के लिए, तो पहले दिन भी उसने यही बातें की थी कि उसको ये कत्ल नजर आता है, लेकिन ये ऐसा कत्ल इनको नजर आ रहा है कि उसके ऊपर ये खामोश रहेंगे, ये बात नहीं करेंगे। ये बड़ी अनोखी सी मंतक सामने आ रही है। ये भी बताया जा रहा है कि जो अब फ्लैट का सामान है वो चंद दिनों तक पुलिस वाले इनके हवाले कर देंगे, जो भी हुमैरा की वहां पे चीजें मौजूद हैं, क्योंकि ये सारा सामान जो है ये कोई रेंट वगैरह का नहीं है, बल्कि ये सामान हुमैरा ने खुद खरीद कर इस फ्लैट के अंदर रखा था, यानी ये फर्निश्ड फ्लैट नहीं था। इसके अंदर जितना भी सामान रखा हुआ है, खां वो बेडरूम में है, किचन में है, या कि एक कमरा जहां पे डेड बॉडी पड़ी हुई थी, जहां हुमैरा पेंटिंग्स वगैरह भी बनाती थी, ये तमाम जितना भी सामान है वो उसने खुद लेके यहाँ पे रखा था। तो लिहाजा ये सामान अब ये घर वाले मांग रहे हैं और ये तमाम चीजें फिर इनके हवाले पुलिस वाले कर देंगे। 16 अगस्त के बाद नजर ये आता है कि इसका अगर मुकदमा दर्ज नहीं होता है, क्योंकि अभी ये लग रहा है कि हो सकता है कि अदालत की तरफ से कोई ऐसे ऑर्डर कर दिए जाएं, लेकिन अदालत में भी इन दरख्वास्तों के हवाले से जब 2 समाअत हो चुकी हैं, तो जज साहब की तरफ से यही कहा गया था पुलिस वालों को भी कि इनके घर वालों से राब्ता करें और उनसे कहें कि वो एक कत्ल का मुकदमा दर्ज करवा दें, जिसपे पुलिस वाले 2 दफा अदालत के अंदर बता चुके हैं कि घर वाले मुकदमा दर्ज करवाने को तैयार नहीं, ना ही वो मुद्दई बनने को तैयार हैं। और अब ये 16 अगस्त बड़ा अहम दिन है, उस दिन भी अगर जज साहब ये कह देते हैं कि घर वाले मुकदमा दर्ज करवाएं, तो चूंकि घर वाले तो पुलिस को अब बता चुके हैं कि वो ना अदालत जाएंगे और ना ही थाने में उन्होंने आके कोई मुकदमा दर्ज करवाना है, तो लिहाजा जब ये पुलिस की तरफ से अब रिपोर्ट जमा करवाई जाएगी और उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जाएगा, मकतूला है हुमैरा असगर, उसके ब्लड रिलेशंस मौजूद हैं, यानी वालिदैन मौजूद हैं, बहन भाई मौजूद हैं, लेकिन मुकदमा कोई दर्ज नहीं करवाना चाहता, तो हो सकता है कि अदालत की तरफ से फिर ये डिसीजन कर दिया जाए कि इसका मुकदमा दर्ज नहीं होगा, जो दरख्वास्तें हैं वो निपटा दी जाएंगे। तो भी 16 अगस्त आएगा, उसके बाद अदालत की तरफ से क्या फैसला आता है वो तो चीजें बाद में सामने आएंगी, लेकिन ये जो हुमैरा के घर वाले हैं वो वाजिया ऐलान कर चुके हैं कि उन्होंने कोई किसी किस्म की कानूनी चाराजोई इस हवाले से नहीं करनी है और जो सामान है फ्लैट के अंदर वो सारे का सारा इनके हवाले कर दिया जाए और बस इसके बाद ये जो केस है, ये मामला है, जो हुमैरा को जिस तरीके से मौत दी गई है, क्या कुछ उसके साथ किया गया है, उससे पहले बॉडी की ये सूरत हाल है कि किसी भी टेस्ट में ये चीजें सामने आ ही नहीं सकती हैं। और वालिदैन का एक बेहिस्सी वाला जो चेहरा है वो भी सब देख चुके हैं। माना कि बहुत से लोग हैं जो कहते हैं कि जी वालिदैन पे क्रिटिसाइज ना किया जाए, हुमैरा अपनी मर्जी से शोबिज में गई थी, हुमैरा अपनी मर्जी से कराची गई थी, तो हुमैरा के लिए इस तरह की ग्राउंड बना दी गई थी कि वो लाहौर छोड़ के किसी और जगह पे चली जाए, क्योंकि हुमैरा के घर के अंदर का जिस किस्म का माहौल है वो ये बताता है कि वहां पे एक नॉर्मल बंदे का रहना बहुत ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि पूरे घर को कंट्रोल एक शख्स कर रहा है और वो है नवीद असगर, हुमैरा का भाई।
اور جو ان کی بڑی بہو ہے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے وہ بھی سارے حقائق سامنے آ چکے ہیں. بڑے بیٹے کے انٹرویوز بھی سامنے آ چکے ہیں. بیوی کے پاس جاتا ہے تو کہتا ہے کہ یہ میری بیوی ہے, میں نے تو اس کو ڈائیورس نہیں دی, میرے گھر والوں نے دی ہے. اور جب اپنے بھائی نوید اصغر کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے یا اپنی والدہ اور والد کے سامنے تو کہتا ہے کہ جی وہ میری سابقہ اہلیہ ہے, میں اسے چھوڑ چکا ہوں. اس نے تو دھوکے سے انٹرویو کروایا تھا, اس نے کہا تھا کہ یہ ہاسٹل والے ہیں. حالانکہ جو حمیرہ کا بڑا بھائی ہے اس کو اتنی سمجھ ہے, سوجھ بوجھ ہے کہ میڈیا والوں سے ہی وہ بات کر رہا تھا. تو سو ایک بندہ پورے گھر کو کنٹرول کر رہا ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ جب حمیرہ لاسٹ ٹائم 2024 میں آئی تھی اور اپنی والدہ سے بھی بات چیت کی تھی کہ کچھ اسے تھوڑے بہت پیسے دے دیے جائیں کہ وہ ایک چھوٹا سا فلیٹ کراچی میں لے لے گی اور اپنا کام وغیرہ وہاں شوبز میں کرتی رہے گی, جس میں کہ والدہ نے بھی فوری طور پہ جواب دے دیا تھا. اور جو بھائی ہے اس نے باقاعدہ دھکے دے کے سے نکالا تھا کہ وہ ہوتی کون ہے حصہ مانگنے والی جائیداد میں. جائیداد ان کے پاس کافی ہے, لیکن جو حمیرہ کے والد ہیں اور جو نوید اصغر یہ چونکہ آل ہی نال ہے تو اس لیے یہ فی الحال نظر نہیں آتا کہ کسی اور کو بھی جائیداد میں سے کچھ دیں گے. وہ اس لیے کہ حمیرہ تو اس دنیا سے جا چکی ہے اور ہما کو ویسے انہوں نے گھر سے نکال دیا ہے, اس کے 2 بچے بھی گھر سے نکال رکھے ہیں. بڑا بھائی ان کا سیپریٹ رہتا ہے اور سارا دن وہ کہتا ہے جی میرے سے یہ جانوروں کی طرح کام لیتے ہیں اور مجھے پنکھے کے نیچے سلاتے ہیں اور باقی پوری فیملی جو ہے وہ اے سی کے نیچے سوتی ہے. یہ اس کا انٹرویو بھی سامنے آ چکا تھا کہ ایک چیز تو اب واضح ہو گئی ہے کہ گھر کے اندر جس قسم کا ان کا ماحول ہے اس میں کوئی مقدمہ درج کروانا اور اس کی پیروی کرنا ناممکن سی بات ہے, کیونکہ نوید اصغر نے جو کہہ دیا وہ کہہ دیا اور اس کے بعد اب والدین کی بھی وہی زبان ہے جو بیٹے نے ان سے کہہ دیا ہے. تو حمیرہ کے ساتھ بھی دشمنی یہی تھی کہ وہ حصہ مانگتی تھی آخری دنوں میں اور اسے انہوں نے کوئی حصہ وغیرہ نہیں دیا, حصہ بھی نہیں دیا. اور بعد میں جب اس کا 9-10 مہینے کچھ پتہ نہیں تھا تو 1.5 سے 2 سال نوید اصغر خود بتا چکا ہے میڈیا ٹاک میں کہ ہم نے اس سے رابطہ ہی نہیں کیا. تو اس حد تک ان کی آپس میں قطع تعلقی ہو چکی تھی کہ کوئی 1.5-2 سال پتہ ہی نہیں. اس سے یہی نظر آتا ہے کہ یہ جو اب مقدمہ ہے یہ گھر والے درج نہیں کروائیں گے. پولیس والوں کا یہی کہنا ہے کہ ہم نے کافی فورس کیا ہے اس فیملی کو کہ وہ مقدمہ درج کروا لیں, لیکن فی الحال ان میں سے کوئی بھی اس وقت مقدمہ درج کروانے کو تیار نہیں ہے. اور یہ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر یہ مقدمہ درج ہوتا ہے تو انویسٹیگیشن ہوگی اور انویسٹیگیشن میں شاید بڑے بڑے لوگ پھنس جائیں گے, ان کے نام آ جائیں گے اور ان کو بچانے کے لیے جو حمیرہ کی فیملی ہے وہ مدعی بننے کو تیار نہیں ہے. حمیرہ تو اپنے گھر والوں کے بارے میں ہمیشہ پردہ رکھتی رہی ہے کہ میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں, لیکن کوئی اچھے تعلقات نہیں تھے. اور اگر اچھے تعلقات ہوتے تو 10 مہینے ڈیڈ باڈی نہ پڑی رہتی اور ایسا نہ ہوتا کہ ایک وہاں سے ڈھانچہ ملتا اور وہ بھی اس طرح کی ہڈیاں اس کی بھربھری ہو چکی تھی. تو حمیرہ کا جو بھائی ہے اس وقت جو وہ بات کرتا ہے نوید اصغر, باقی لوگ اس کی زبان بولتے ہیں. حمیرہ کی والدہ یہی اب پولیس سے جو آخری بات ہوئی ہے وہ یہی ہوئی ہے کہ جو فلیٹ کے اندر سامان ہے ان کی بیٹی کا اس میں یادیں ہیں حمیرہ کی اور اس لیے وہ تمام چیزیں حمیرہ کی والدہ کے حوالے کر دی جائیں. لہٰذا یہ کیس اب نظر یہی آتا ہے 16 اگست کے بعد ہو سکتا ہے کہ حمیرہ کیس کی فائل ہمیشہ کے لیے بند کر دی جائے. سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.